प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज मैं आपको एक सच्चा और इबरतनाक वाक़या सुनाने वाली हूँ जो एक मासूम बच्चे के साथ पेश आया, और इस वाक़ये की गवाह एक माँ है। जब इस बदबख्त बाप ने अपनी ही बेटी से शादी कर ली, फिर इस जालिम पर अल्लाह तबारक तआला का कैसा अजाब आया। दिल थाम कर ये वाक़या सुनिएगा। रोंगटे खड़े कर देने वाला ये वाक़या है मेरे प्यारे नाज़रीन। एक बाप का अपनी बेटी के साथ कैसा रिश्ता होता है। ये सभी जानते हैं कि बाप और बेटी का रिश्ता कितना पाक और अनमोल रिश्ता होता है। बाप बेटी का मुहाफिज होता है, पर होते हैं ना कुछ ऐसे बदबख्त बाप जो अपनी बेटी की भी इज्जत नहीं किया करते। ये कोई मनगढ़ंत किस्सा नहीं, बल्कि ये एक सच्चा वाक़या है। एक माँ इस वाक़या को सुनाती हुए कहती है कि मुल्के शाम में हमारा ख़ानदान आबाद था। मेरे माँ बाप ने मेरे अच्छे घर में शादी की और कार एक्सीडेंट के हादसे में मेरा शौहर दुनिया से चला गया। मेरे माँ बाप भी मर चुके थे। मैं बिल्कुल बेसहारा थी, भाइयों पर बोझ थी। मेरे भाइयों और भाभीयों ने मिलकर मेरी एक शराबी के साथ शादी कर दी। उस शराबी से कुछ पैसे लेकर मेरा उससे निकाह कर दिया। मैं फिर भी सब्र और शुक्र के साथ इस आदमी के साथ बस रही थी। वो मेरी उम्र से काफ़ी बड़ी उम्र का इंसान था। मैंने सोचा कि चलो मुझे सहारा मिल जाएगा और मेरी बेटी की ज़िंदगी भी संवर जाएगी। इसका एक छोटा सा घर था जिसमें हम दोनों मियाँ बीवी मेरी बेटी रहा करती थी। शुरू में तो वो मेरी बेटी को अपनी ही बेटी मानता था, क्योंकि मेरी बेटी ने पैदा होते ही अपने बाप को नहीं देखा था। जब से होश संभाला था, इसी को अपना बाप कहने लगी थी। जब मैं हमल से थी तो मैं तब बहुत ही इबादत करती थी, बहुत सब्र और शुक्र के साथ रहती थी। इसी तरह मेरी बेटी में भी वो सारे गुण थे। वो भी इसी तरह मेरी तरह इबादत गुजार थी। मेरी बेटी ने कभी भी गुनाह की तरफ कदम नहीं उठाया था, बल्कि वो एक फर्माबरदार बेटी थी। मेरा शौहर और मेरी बेटी का बाप, मेरा शौहर जो एक अच्छा इंसान नहीं था, वो शराबी, जुआरी और जनाकार था। वो घर में जब भी आता नशे में धुंध होता, कभी बेटी को मारता और कभी मेरी धुलाई कर देता। मेरी कमसम बेटी बहुत ही साबर और शाकिर थी। वो बस अल्लाह तबारक तआला से दुआ करती कि या अल्लाह मेरे बाप को हदायत दे दे। वो काम से काम रखती थी और मैं दूसरों के घरों में जाकर बर्तन धोकर अपना और अपनी बेटी का पेट पाल रही थी, क्योंकि मेरा शौहर ना ही कोई काम करता था और ना ही इसने घर की कोई जिम्मेदारी उठा रखी थी। वो कमाता नहीं था। मेरी बेटी सारा दिन घर का काम करती, घर को संभालती, और मैं बाहर लोगों के घरों में सब काम करती। लेकिन इसमें एक बुरी बात ये थी कि मैं जो भी घर से कमा कर लेके आती, वो मेरा शौहर मुझसे छीन लेता था और कहता कि इस पर मेरा हक है, तू जा और कमा कर लेकर आ। मेरी बेटी घर का काम करती रहती, वो मेरी बेटी को घूर घूर कर देखता रहता था। वो खुद तो 70 साल का बूढ़ा था, लेकिन अपनी बेटी को गंदी नज़र के साथ देखता था। वो बहुत खूबसूरत थी, लेकिन बाहया और पाकीज़ा थी। ना ही वो घर से बाहर जाती थी और ना ही दरवाजे पर खड़ी होकर किसी से बात करती थी। वो अपने काम से काम रखने वाली अल्लाह की नेक बंदी थी। बाप इसको ऐसे देखता कि जैसे इसको खा जाएगा। जब इसको बाप की शैतानी नज़रों से खौफ आता तो अल्लाह के हाथ झुक कर सजदे में जाकर दुआ करती कि या अल्लाह मेरी तू हिफाजत करना, और तुझे गवाह बनाती हूँ। तो मैं तो सारा दिन घर से बाहर रहती और लोगों के जूठे बर्तन धोती, घर आकर थक कर सो जाती। मेरा शौहर सारा दिन घर से बाहर रहता, शराब पीता, जुआ खेलता, फिर घर आता तो बेटी को हुक्म देता कि मुझे खाना दो। वो बेचारी सारा दिन की थकी सो रही होती, लेकिन वो इसको लात मारकर अपना सारा काम करवाता। जब खा पी लेता तो फिर अपनी बेटी से पाँव दबाता। वो नींद से बेहाल हो रही थी, फिर भी वो उफ ना करती और करती काम सारे, क्योंकि वो ये सोच रही होती थी कि मेरे सामने कोई और नहीं, उसका सखा बाप है। बाप के रुतबे की इसको पहचान थी, तभी सर झुकाकर इसकी खिदमत किया करती। लेकिन वो बाप नहीं, एक शैतानी सोच वाला इंसान था। एक ऐसा शख्स था जिसको किसी भी रिश्ते की तमीज़ नहीं थी। मैं अल्लाह तबारक तआला से बस यही दुआ किया करती थी कि या अल्लाह मेरी बेटी की हिफाजत फरमाना। एक दफ़ा का वाक़या है तो मैं काम पे गई हुई थी। मेरा बिगड़ा हुआ शौहर अपने अय्याश दोस्त को साथ ले आया।
आती ही मेरी बेटी को आवाज़ दी। मेरी बेटी इस दोस्त के सामने नहीं आना चाहती थी, पर वो बाप था कि बार बार आवाज़ दिए जा रहा था। फिर उठा, वो मारता हुआ घसीटता हुआ इसको अपने दोस्त के सामने ले आया। वो दोस्त भी शैतानी हंसी हंसते हुए इस लड़की को देख रहा था। फिर बाप ने कहा, खाना दो इसको। मेरी मासूम बेटी खाना पकाने लगी। मेरे शोहर का ये अय्याश दोस्त मेरी बेटी को घूर घूर कर देखने लगा और कहने लगा कि तुम्हारी बेटी तो बहुत ही खूबसूरत हसीन है, ये हीरा कहाँ छुपा कर रखा था। इसे देखकर मुझे ये ख्याल आया है कि तूने इसको मुझे पहले क्यों नहीं दिखाया। वो कहने लगा कि किसी के सामने ये नहीं आती, लेकिन तुम मेरे दोस्त हो, इसीलिए मैं खींचकर इसको आपके पास लेके आया हूँ। इसका शैतानी दोस्त कह रहा था कि मेरे मन में एक ख्याल आया है कि देखो, तुम्हारी बीवी की तो उम्र हो चुकी है, वो बूढ़ी हो चुकी है, और तुम एक हट्टे कट्टे आदमी हो, दिखने में भी अच्छे लगते हो, अपनी जवानी को ऐसे क्यों बर्बाद कर रहे हो। अगर सुकून से घर में रहना चाहते हो तो अपनी बेटी को क्यों ना अपनी बीवी बना लो। घर में जब जवान बीवी होती है तो आदमी का दिल घर में ही लगा रहता है। खूब मज़े करना, अय्याशी करना, अगर बाहर जाना हो तो बस मुझसे मिल लेना, और फिर घर में तुम्हारी जवान बीवी तुम्हारी खिदमत के लिए होगी। पर वो कहने लगा, ये तो मेरी बेटी है, इससे शादी कैसे हो सकती है, मेरी बीवी फिर क्या कहेगी। लेकिन पर जैसी सोबत हो वैसे ही इंसान की सोच भी हो जाती है। शैतान का साथी भी शैतान ही होता है। जब शैतान दोस्त ने इसके जहन में ये बात डाल दी तो मेरा शोहर तो वैसे ही भटका हुआ था। इसने ये नहीं कहा कि मैं तो इसका महरम हूँ, इसका बाप हूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन वो तो शराब के नशे में चूर था, होश में तो काम ऐसे इंसान नहीं कर सकता। इसके जहन में शैतानी वसवसे चलने लगे। कहने लगा, बात तो वो सही कर रहा है, बात तो ठीक है, मैं क्यों बाहर रहकर अपनी जवानी को बर्बाद करूं, बाहर आवारागर्दी करूं, क्यों न इससे शादी कर लूं, जबकि खूबसूरत लड़की घर में है। क्योंकि मोहल्ले वाले भी कुछ नहीं कह सकेंगे। अब वो बह चुका था और अपने दोस्त से कहने लगा कि बताओ ये कैसे हो सकता है और मैं इससे शादी कैसे करूं। वो कहने लगा कि तुम्हारी बीवी तो वैसे भी घर पर नहीं होती, बस मैं काजी को ले आता हूँ, काजी को तुम ये कहना कि ये यतीम लड़की थी, बेसहारा थी, किसी दोस्त की ये बेटी थी, तो इसलिए मैं इसको ले आया हूँ और इसको सहारा देने के लिए मैं इससे निकाह कर रहा हूँ। तुम्हारी बेटी को वैसे भी यहाँ कोई नहीं जानता। इसके बाद वो खाना खाने लगे। मेरी बेटी ने यह सब कुछ सुन लिया था। यह सुनते ही मेरी बेटी थर थर काँपने लगी। जब मैं अपने काम से फारिग होकर घर में आई तो मेरी बेटी कहने लगी कि ए माँ, मेरा बाप कुछ मेरे साथ इरादे गलत रखता है, वो कुछ गलत करने वाला है, खुदारा मुझे बचा लो। ये कहकर सारी बात उसने जो मांजरा था मुझे बता दिया। मैं तो बहुत ही थकी हुई थी और मालकिन ने मुझे डांटा भी बहुत था, सारे काम मुझसे करवाती। मैं थकन से चूर चूर थी और हम माँ बाप अपने बच्चों की बात कहाँ सुनते हैं। मैंने भी लापरवाही के साथ इसकी बात सुनी और इसको समझा दिया कि वो शराबी है, शराब पीकर आया होगा और बहकी बहकी बातें कर रहा होगा। इसकी बातों पर ज़्यादा ध्यान मत दो, फिक्र मत करो, वो तेरा बाप है, इतना भी नहीं गिर सकता कि अपनी सारी हदूद भूल जाए। मैंने अपनी बच्ची को समझा कर सुला दिया और मैंने इस शैतान के बच्चे पर यकीन कर लिया। अगले दिन जब मैं काम पे घर से निकली तो इसका दोस्त काजी को समझा बुझा कर घर ले आया। मौलवी ने कहा कि इस बच्ची की उम्र बहुत कम है, शादी क्यों कम कर रहे हो, तुम इसको अपनी बेटी भी बनाकर रख सकते हो। अगर ये आपकी बेटी दोस्त की बेटी है तो ऊपर से ये यतीम भी है, इसको अपनी बेटी बना लो और शफकत वाला हाथ इसके सर पे रखो। मेरे शोहर के जानवर दोस्त था जो इसने कहा, मौलवी तुम अपने काम से काम रखो, निकाह पढ़ाओ और जाओ यहाँ से, वैसे भी तुम्हें हम इसके पैसे ज़्यादा दे रहे हैं। इसके बाद इसका बाप इसके पास आया और कहने लगा, चल तेरी शादी है मेरे साथ। इसने कहा, अब्बा ऐसा ना करो, तुम गुनाह कबीरा करने जा रहे हो, कुछ तो रहम करो। लेकिन इसका बाप इसको मारता हुआ काजी के पास ले गया और ज़मीन हिल गई। ऐसी दरिंदगी देखकर जब एक बाप ने अपनी ही बेटी की ना सुनी और इससे निकाह कर लिया, अस्तगफिरुल्लाह, वहाँ पर इस जालिम आदमी को रोकने वाला भी कोई नहीं था। जुल्म का बाजार गर्म था। एक बाप अपनी ही बेटी का शोहर बन गया। माँ ने भी बेटी मजलूम की फरियाद ना सुनी, बेटी दुहाइयाँ देती रही, अब्बा ऐसा ना करो, ये गुनाह कबीरा है। लेकिन बाप ने बेटी की एक फरियाद ना सुनी। वो बाप कहाँ था, शैतान था। मेरे आने से पहले काजी ने निकाह पढ़ा दिया था। काजी भी बहुत ही परेशान था, वो नहीं चाहता था कि इसका निकाह इसके साथ पढ़ाए।
وہ شیطان نے میری بیٹی کا بازو پکڑا ہنستے ہوئے، پھر اس کو گھسیٹتا ہوا کمرے میں لے گیا۔ جب میں باہر آئی تو میری بیٹی رو رہی تھی، اس کی آوازیں باہر تک آ رہی تھی۔ میرے قدم وہی جم گئے تھے، زبان خاموش تھی، میں پتھر کی بنی کھڑی تھی۔ میرا شوہر تھوڑی دیر بعد کمرے سے باہر آیا، اس کے چہرے پر مکروہ مسکراہٹ تھی۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ میری بات غور سے سن لو، میری تمہاری بیٹی سے شادی ہو گئی ہے، وہ اب میری بیٹی نہیں میری بیوی بن گئی ہے۔ اس نے کہا کہ یہ اب میری بیوی بن گئی ہے، تم اس کے ساتھ شرافت سے رہو، اگر تم نے کسی معاملے میں بولا تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ مجھے طلاق کا ڈر تو نہیں تھا، لیکن اس نے کہا کہ میں تجھے یہاں سے ایسے نکالوں گا کہ کسی کو خبر نہیں ہوگی کہ زمین کھا گئی کہ آسمان نگل گیا، اور کہنے لگا کہ میری اور میری بیوی کے معاملے میں کچھ نہیں بولنا۔ اس کے بعد وہ کمرے میں چلا گیا۔ اس نے میری بیٹی کو 2 دن تک میرے سامنے نہیں آنے دیا۔ وہ کس حال میں تھی مجھے نہیں پتا تھا۔ اس آدمی نے شادی کرنے کے بعد اس کے ساتھ اپنے حقوق استعمال کیے۔ یہ حق تو اس کا نہیں تھا کیونکہ وہ اس کا باپ تھا۔ اس کے بعد جب میں اس کے پاس جاتی تو وہ مجھے بہت مارتا اور کہتا یہاں سے نکل جاؤ ورنہ تمہیں بھی مار دوں گا۔ میں نہیں بتا سکتی کہ میں نے اپنی بیٹی کو اس چنگل سے نکالنے کی کتنی کوشش کی۔ میں تو کام پر بھی نہیں جا رہی تھی، لیکن وہ مجھے دھکے مار کر کام کے لیے نکال دیتا۔ 2 دن گزر گئے، میری معصوم ننھی بیٹی اس ظالم کی قید میں تھی۔ ایک دن میں لاچار بے بس ماں جب اپنے گھر میں داخل ہوئی تو مجھے اپنی بیٹی کے چلانے کی آواز آئی، لیکن اب اس کے چلانے میں بہت کچھ تھا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ تڑپ تڑپ کر اللہ تبارک تعالیٰ کو پکار رہی ہے، کہہ رہی تھی کہ اے اللہ، اے کائنات کے مالک، تو دیکھ رہا ہے نا کہ میری عزت کے محافظ نے میری عزت کو لوٹ لیا۔ اے اللہ، جو میرا محافظ تھا اس نے تو میری دنیا ہی اجاڑ دی۔ میں نے جب اپنے سگے باپ کو نہیں دیکھا تو میں نے ہی اس کو اپنا باپ مانا۔ جب سے ہوش سنبھالا ہے اے اللہ، میں نے اس کو ہی اپنا باپ سمجھا تھا۔ اے رب کریم، زلزلہ کیوں نہ آیا، زمین کیوں نہ پھٹ گئی، آج تیری بندی لٹ گئی۔ میں تجھے گواہ بنا کر آج اس بدبخت باپ کو بددعا دیتی ہوں کہ میرے باپ پر ایسا عذاب نازل کرنا کہ یہ تڑپ تڑپ کر مر جائے۔ یہ تیرا نافرمان بندہ تھا جو حرام کاری تو کرتا ہی تھا، مگر آج اپنی ہی بیٹی سے شادی کر کے مسلمان ہونے کا حق بھی کھو دیا۔ اے اللہ، تو میرا ضامن رہنا۔ میری معصوم بیٹی کی پکار سے میرے گھر کے دیواریں ہل رہی تھی۔ میں سب کچھ سن رہی تھی، لیکن مجھے تو ایسے لگ رہا تھا کہ مجھے جیسے کسی نے پتھر کا بنا دیا ہو۔ پھر مجھے ہوش آیا، میں چیختی ہوئی کمرے میں آئی۔ تب تک میری لاڈلی بیٹی، معصوم بیٹی اس دنیا کو چھوڑ کر جا چکی تھی۔ اس کے باپ کے گناہ نے اس کو کھا لیا تھا۔ میں نے بڑی ہی نفرت سے اس شیطان کو دیکھا جو مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے اس کا گریبان پکڑا اور کہنے لگی، ظالم انسان، وحشی انسان، تو نے میری بیٹی کو کھا لیا۔ اس کو دھکے مارتے ہوئے اپنی بیٹی کے مردہ جسم کے پاس لے آئی۔ جا کر پھر اس کو دھکا دے کر اس کے قدموں میں دھکیل دیا، کیونکہ اب میری بیٹی اس دنیا میں نہیں تھی۔ میرا شوہر درندگی میں ڈوبا ہوا تھا، نشے میں ڈوبا ہوا تھا، اپنی ہوس نکال چکا تھا۔ میرا بھی دم نکلے جا رہا تھا۔ میں نے اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور میں باہر لائی، اور کس دل سے میں نے اپنی بیٹی کا کفن دفن کا انتظام کیا۔ جب اس کو دفنایا جا رہا تھا کہ لوگ بتاتے ہیں کہ تیری بیٹی کا تو چاند سا چہرہ چمک رہا تھا، وہ مظلوم تو جنت کے راستے میں جا رہی تھی، اس کی قبر سے جنت کے پھولوں کی خوشبو آ رہی تھی۔ وہاں کے لوگوں نے مجھے بتایا کہ آپ کی بیٹی تو بہت ہی پاکیزہ تھی، نیک تھی۔ میرا دل کر رہا تھا کہ میں اس آدمی کا گلا دبا کر مار دوں۔ میں واپس گھر آئی، آج اس شرابی سے سارے رشتے ختم کرنا چاہتی تھی۔ اور جیسے ہی گھر میں آئی، اس کمرے کا دروازہ کھولا تو میرے ہوش و حواس ساختہ ہو گئے۔ میں کیا دیکھتی ہوں یہ تو ایک عبرت کا نشان بن چکا تھا۔ وہ اب انسان نہیں رہا تھا، اس کی شکل کتے جیسی ہو گئی تھی۔ وہ مجھے دیکھنے لگا، اب میں اس کی کیا مدد کر سکتی تھی؟ قدرت کا تو اس پر عذاب آ چکا تھا۔ وہ بولنا چاہ رہا تھا لیکن بول نہیں پا رہا تھا، کیونکہ میری نیک بیٹی نے اپنے آخری وقت میں اللہ کو گواہ بنایا، تو اللہ کی قدرت اس کی بات کو کیسے ٹھکرا سکتی تھی؟ میری پاکیزہ باہ یا بیٹی جنت میں چلی گئی، اور اس کا باپ اب دنیا میں ہی عذاب جھیل رہا تھا۔ اس کے نیچے والا حصہ اب مخلوص ہونا شروع ہو گیا، وہ اپاہج ہو گیا تھا۔ اب جہاں بیٹھ جاتا اس جگہ سے ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ جہاں اس نے میری بیٹی کا سودا کیا تھا اسی جگہ وہ بیٹھا تھا، اسی جگہ وہ اپاہج ہو گیا، ہل بھی نہیں سکا۔
پھر انصاف ہوا، میری بیٹی کو انصاف مل گیا، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس پر عذاب بھیج دیا۔ تو میرے پیارے بہن بھائی دعا کیا کرو اللہ تبارک تعالیٰ ہر وقت اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو شیطان کی شر سے محفوظ رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن بھی آن کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔